हालेलुया। खुदा के बाबरकत और जलाली नाम ने आप सबों के साथ ईमानदार फिर एक बार आपको देखना आपके साथ मेरे लिए बड़ी ही बरकत और खुशी का सबब है। और इससे बड़ी खुशी की कोई बात ही नहीं है कि आप खुदा के घर में हैं और सब घड़ियों में उसके ठहराए हुए वक्त में उसके साथ हैं। इससे बड़ी खुशी की बात नहीं है। तो अपने लिए एक दफा जोर करता है हालेलुया। सो आज का अनुमान जिस पर मुझे खुदा के कलाम की मनाती करना है वो है मैं और मेरा वकील। मैं और मेरा वकील को मैं चाहूंगा कि का हवाला देख लें। दानियल नबी का सहीफा है, उसके साथ में बाप की नामी 10वीं आयत में पढ़ने लगे। लिखा है मेरे देखते हुए तख्त लगाए थे और कदीम और अय्याम बैठ गया। उसका लिबास बर्फ सा सफेद था और उसके सर के बाल खालिस ऊन की मानद थे। उसका तख्त आग के शोला की मानद था और उसके पहिए जलती आग की मानद थे। उसके हजूर से एक आतशी दरिया जारी था। हजारों हजार उसकी खिदमत में हाजिर थे और लाखों लाख उसके हजूर खड़े थे। अदालत हो रही थी और किताबें खुली। अदालत हो रही थी और किताबें खुली थी। अमन करो, मैं आपकी तवज्जो ज़मीनी अदालत की तरफ लेकर जाना चाहता हूँ। बहुत से लोग हैं जो अदालतों में गए होंगे, वहां पर बहुत ज्यादा रश होता है, बहुत ज्यादा लोग होते हैं। अगर आप कमरा अदालत में गए हों तो वहां पर भी बहुत से लोग होते हैं। वहां पर एक बड़ी कुर्सी पर आदमी बैठा हुआ है, उसको मुंसफ जज है, वो मुंसफ है, वो जज है। इसके अलावा अदालत में वकील होता है, गवाह होते हैं, फिर बहुत से लोग होते हैं जो केस को सुनने वाले होते हैं। अमान दरो ये जमीनी अदालत का नक्शा था। इस अदालत में एक आपके पास अख्तियार होता है कि अगर आपने वकील किया हुआ है और अगर आप अदालत में नहीं भी तो आपका केस सुना जाएगा, क्योंकि आपकी जगह पर आपका वकील होता है। वो आपकी जगह पर आपकी बात करता है, आपकी शिकायत करता है। फर्ज करें कि आप अदालत में खड़े और आपका वकील ही नहीं, जज के सामने आप खड़े हैं, आपको आवाज पड़ती है और वकील नहीं है। उस वक्त क्या होगा? जब वकील नहीं तो मान करो ये वक्त जो आपको दिया गया है, ये जो मौका आपके पास है, जो जिंदगी है, अभी तक आप जिंदा हैं तो इसलिए है कि अपना वकील कर ले। क्योंकि मैं जिस अदालत की बात कर रहा हूँ ये कायनात की सबसे बड़ी अदालत की बात है। और ये जमीन पर नहीं, ये दुनिया जब से बनी आदम से लेकर आज तक हर एक चीज का इंसाफ हो रहा है, हिसाब हो रहा है। किताबें खुली थी, लाखों लाख हजारों हजार उसके हजूर खड़े थे। ये उस अदालत की बात है जिस अदालत में आप पहुंच नहीं सकते। इसलिए वकील का होना बहुत जरूर है। लेकिन सवाल यह है कि किस कानून के तहत इस अदालत में सजा या सजा मिले। जिस अदालत की बात हो रही है आसमानी अदालत, इसमें किस कानून को इस्तेमाल किया जाएगा? तो मान करो वही कानून जो खुदा ने अपने हाथ से लिखा, जिसको बुलंद आवाज से पुकारा और पहाड़ हिलने लगे और लोग डरने लगे। लोगों ने कहा मूसा तू बात करे, हम सुनेंगे, तेरा खुदा ना बोले। ये उसी कानून की बात हो रही है जिसकी बाबत मूसा ने कहा, उसने उस आग में से होकर तुम्हारे साथ बातें की, तुमने सिर्फ आवाज ही सुनी और कोई सूरत ना देखी। और उसने अपने अहद के 10 अहकाम बताकर उनको मानने का हुक्म दिया। ये अदालत पहले 4 अहकाम जो खुदा के बारे में है वो बताएंगे कि आपने खुदा की फर्मा बरदारी की है या आपने गैर मबूदों की बात की है। पहला ही हुक्म है कि मेरे हजूर तो गैर मबूदों को ना मानना। क्या आपने गैर मबूदों की बात की है या खुदा की बात को माना है? और दूसरे 6 अहकाम ये बताएंगे कि आपने दुनिया में लोगों की फलाह के लिए कोई काम किया या लोगों को गुमराह करने वाले ठहरे, लोगों को गलत तरीन की तरफ लेकर जाने वाले ठहरे। दूसरा 6 अहकाम ये बताएंगे कि आपने
زمین پر کن کا گناہ کیا ایک مدراب کے لیے اس عدالت میں وکیل بولتا ہے مانتا رو وکیل کے بغیر آپ جاجی کے ساتھ بات ہی نہیں کر سکتے. ہاں قانون ہے, اگر آپ اپنا کیس خود لڑنا چاہیں تو آپ لڑ سکتے ہیں, لیکن اس کے لیے آپ کا قانون کو سمجھنا بہت ضروری ہے. لیکن میں جس عدالت کی بات کر رہا ہوں وہاں پر آپ کی رسائی نہیں ہے, آپ کو وکیل کرنا ہے. میں نے کہا کہ ہماری طرف سے وکیل بولتا ہے, لیکن اگلی بات یہ ہے کہ وکیل کریں کس کو؟ بھائی وکیل کریں کس کو؟ ایماندار اس کو وکیل کریں جس کی رسائی اس عدالت ہے. کیونکہ زمینی طور پر دیکھیں, اگر آپ کا کیس ہائی کورٹ میں ہے اور آپ سول کورٹ کا وکیل کر لیں تو اس کے پاس اختیار نہیں ہے وہاں پر بولنے کا. اگر کیس سپریم کورٹ میں لگا ہوا اور ہائی کورٹ کا وکیل لے لیں پھر بھی اس کے پاس اختیار نہیں. اس وکیل کو کریں جس کی رسائی وہاں تک ہے. بڑے ٹھنڈے دل سے غور کریں, آدم سے لے کر غور کریں. کسی نبی کوئی آدمی وہ ہے جو اس عدالت تک جس کی رسائی ہے. ٹھنڈے دل سے میں نے کہا غور کریں. بائبل مقدس بتاتی ہے دانیل 7 واقعی 13 ہے, میں نے رات کو رویا میں دیکھا اور کیا دیکھتا ہوں کہ ایک شخص آدم ذات کی مانند آسمان کو کے بادلوں کے ساتھ آیا اور قدیم الایام تک پہنچا. وہ اسے اس کے حضور لائے. ایماندار یہ قدیم الایام تک پہنچا ہے. ایک شخص جو کہ آدم ذات کی مانند ہے, جس کے بارے میں عبرانیوں کا مصنف کہتا ہے کہ وہ خود اپنے خون کو اپنے ہاتھوں میں لیے ہوئے باپ کے تخت کے سامنے کھڑا ہے اور ہماری ابدی خلاصی کرائی ہے. یہ یسوع مسیح ہے جو آپ کی عدالت کر سکتا ہے اور وہ زندہ ہے اور وہ آپ کی شفاعت کر رہا ہے. تموتھیوس کا پہلا تموتھی 2 باب کی 5ویں آیت میں لکھا ہے خدا ایک ہے, خدا اور انسان کا درمیانی بھی ایک ہے. خدا ایک ہے اور درمیانی جج کے اور ہمارے درمیانی جو بات کرنے والا ہے وہ کون کتنے ہیں؟ ایک ہے. خدا ایک ہے اور خدا اور انسان کے درمیانی بھی ایک ہے, یعنی یسوع مسیح جو راست بار ایمان کرو واحد ہستی خداوند یسوع مسیح ہے جو آپ کی اس عدالت میں وکالت کر سکتا ہے, کیونکہ کسی اور کی رسائی وہاں پر نہیں. میرا ایک دوست امریکہ میں گیا ہے, اس کا نام اسحاق ہے اور وہ فیملی چلی گئی, لیکن ایک بیٹا ان کا پاکستان میں رہ گیا. وہ مجھے بتا رہا تھا اس کا کیس لگا ہوا ہے امریکہ میں. وہ جلدی بھائی وہ پاکستان میں ہے, کیس کہاں لڑا جا رہا ہے؟ امریکہ میں. اسی طرح مان کرو آپ کا کیس لگا ہوا ہے آسمانی عدالت میں. یشعیاء نبی کا صحیفہ اس میں لکھا ہے کہ جب زمین پر تیری عدالت جاری ہے تو تیرے بندے صداقت سیکھتے. عدالت آپ کی ہو رہی, آپ کا ایک ایک دن, آپ کا ایک ایک لامہ, آپ کا بات کرنے کا انداز عدالت کے لیے جگہ تیار کر رہا ہے کہ آپ کی عدالت کیسی. آپ کی زندگی کی ہر روز عدالت ہو رہی ہے. عدالت میں آپ کھڑے ہیں, ایماندار ہو. میں نے کہا یشعیاء نبی کے صحیفے میں لکھا ہے کہ عدالت ہو رہی ہے اور اس عدالت میں الزام لگانے والا کون ہے؟ کس نے کیس کیا ہے ہم پر؟ اگر آپ مکاشفہ کی کتاب پڑھیں تو لکھا ہے وہ جو بانیوں پر الزام لگاتا ہے وہ زمین پر گراتا ہے. آپ سوچ رہے ہیں ہوں گے کہ وہ تو زمین پر گرا دیا گیا ہے, خدا آسمان پر ہے, ہم پر الزام کیسے لگتا ہے؟ مان کرو اس کی واقعی رسائی آسمان تک نہیں ہے, لیکن خدا کی رسائی زمین تک ہے. اگر وہ نہ بھی الزام لگائے تو خدا عادل منصف. خدا کے بارے میں لکھا ہے خدا کیا ہے؟ عادل منصف ہے. وہ الزام نہ بھی لگائے تو پھر بھی عدالت ہو رہی ہے. فرض کریں کہ آپ خدا کی عدالت میں ہیں, آپ ڈرے ہوئے ہیں اور سہمے ہوئے ہیں, گناہ کے ساتھ ہیں, پتہ نہیں فیصلہ کیا ہونے والا ہے. کوئی آ کر آپ کے کان میں کہتا ہے کہ آپ کو پتہ نہیں, جو جج ہے آپ اس کے لئے پر بیٹھے دیکھیے, جو جج ہے اس کے آپ بات یہاں تک نہیں. پھر کوئی کہتا ہے کہ نہیں جو آپ کا کیس لڑ رہا ہے نا وہ بھئی آپ کا بڑا ہوگا. جو آپ کا کیس لڑ رہا ہے, جو وہاں پر جج کے ساتھ بات کر رہا ہے, آپ کی شفاعت کر رہا ہے, جو اپنے ہی خون کو لے کر اس کے سامنے کھڑا ہے, وہ آپ کا بھائی
گواہی ہے، اور بات یہاں تک ہی نہیں، جو گواہی دینے والا ہے روح القدس ہے، اور جو کیس سن رہے ہیں وہ خدا کے فرشتگان ہیں۔ سارا کچھ، سارے رشتے ایک ہی بات سے آپ کے طرف آ رہے ہیں۔ وہ اپنوں کے پاس آیا لیکن اپنوں نے اسے قبول نہ کیا، لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے ان کو خدا کے فرزند بننے کا حق دیا ہے۔ امان کرو، عدالت میں کیا ہوگا؟ میں نے کہا عدالت میں آپ کی وکالت کے لیے صرف ایک ہی زندہ ہے، کوئی اور راستہ نہیں، اور کوئی آپ کی وکالت کاری ہی نہیں سکتا، اس لیے کہ کسی کے پاس آپ کی وکالت کرنے کا اختیار نہیں، کیونکہ کسی اور نے آپ کے لیے کچھ کیا ہی نہیں ہے۔ دنیا کے سارے مذاہب سکھاتے ہیں کہ ان کے رہنما نے ان کے لیے کو کیسا راہ دکھایا۔ مان کرو، مسیحیت کی یہ خوبصورتی ہے کہ یہ بتاتی ہے کہ ان کے رہنما نے ان کے لیے کیا، ان کے رہنما نے ان کے لیے کیا کیا۔ اس لیے میں نے کہا یسوع مسیح کے پاس آپ کی وکالت کرنے کا پورا اختیار ہے۔ اس لیے میں نے کہا میں اور میرا وکیل، اس کے پاس پورا حق ہے۔ یہ حق اس وقت لاگو ہوگا جب آپ اپنی مرضی سے یسوع مسیح کو قبول کریں گے۔ امان کرو، یہ حق یسوع مسیح کو کیسے مل گیا؟ آپ کو پتہ ہے رومیو یسوع مسیح کو صلیب پر چڑھایا، وہ دفن ہوا۔ موت نہیں چاہتی تھی کہ موت یسوع مسیح کو اپنے جبڑوں میں رکھنا چاہتی تھی، موت نہیں چاہتی تھی کہ یہ زمین سے قبر سے باہر نکلے، لیکن یسوع مسیح نے موت کے جبڑوں کو کھول دیا اور وہ زندہ ہو گیا، اور وہ کبریا کی دانی رکھ جا رہے ہیں اور ہماری شفاعت کر رہا ہے، کیونکہ اس کو حق اپنی موت کے وسیلہ سے ملا ہے۔ آپ نے دیکھا ہے یسوع مسیح کے دائیں بائیں ڈاکو تھے، عام ڈاکو تھے، لیکن جو برابا تھا، جو بڑا ڈاکو تھا، وہ چھوڑ دیا گیا، بڑے ڈاکو کو چھوڑ دیا گیا۔ عمران خان آج کل یہی بات کرتا ہے، چھوٹے ڈاکوؤں کی کوئی بات نہیں، بڑے ڈاکو کو نہیں چھوڑنا۔ ایمانداروں، بڑا ڈاکو چھوٹ گیا ہے، برابا چھوٹ گیا ہے۔ یسوع مسیح کو دو ڈاکوؤں کے درمیان صلیب کیا گیا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ یہ ان دونوں سے بڑا ڈاکو، اور چھوٹ کون گیا؟ برابا چھوٹ گیا۔ یسوع مسیح صلیب پر چڑھائے گئے۔ برابا کا مطلب کیا؟ باپ کا بیٹا۔ ایمانداروں، ہمارے اندر برابا ہے، اور اس نے آپ کو اپنی بیٹیاں اور بیٹے بنا دیا اپنی صلیبی موت کے وسیلہ سے۔ صلیب پر بہت بڑا چینج ہو گیا ہے، چینج کر دیا ہے اس نے۔ جو راست باز تھا وہ اب کی خاطر، بائبل کہتی ہے وہ آپ اپنے ہمارے گناہوں کو اپنے بدن پر لیے ہوئے صلیب پر چڑھ گیا اور ہماری ابدی خلاصی کرائی ہے، اور وہ اپنے خون کو لے کر باپ کے سامنے کھڑا ہے، ہماری شفاعت کر رہا ہے، ہماری وکالت کر رہا ہے۔ صلیب پر اس نے کہا باپ ان کو معاف کر، انہوں کے گھر کا پتہ ہی نہیں، یہ جانتے ہی نہیں ہیں، وہاں پر بھی ہماری شفاعت کر رہے ہیں، ہم غلطیاں کر رہے ہیں، گناہ کر رہے ہیں، لیکن وہ باپ کے سامنے ہے، شفاعت کر رہا ہے، کیونکہ ہمارا کیس، میں نے کہا عدالت لگی ہوئی، عدالت ہو رہی ہے۔ آپ کو کسی خادم نے نہیں بچایا، نہ کسی بڑی چرچ کی ممبر شپ آپ کو بچا سکے، یا وہ سرٹیفکیٹ آپ نے لے لیا، وہ کچھ بھی نہیں بچا سکتا۔ آپ جتنے مرضی سرٹیفکیٹ لے لیں، لیکن یسوع مسیح کا خون آپ کو بچانے کی ضمانت ہے۔ آپ کے گناہ کیسے بھی ہو، اس لیے میں نے کہا کہ گناہ کیسے بھی ہو، اس کے خون سے دھل کر وہ کہتا ہے برف کی مانند آپ سفید ہو جاتے ہیں۔ اس لیے یسوع کو وکیل کرنا بڑا ہی ضروری ہے کہ اس کو وکیل کر لیں۔ تصور کریں کہ خدا کی عدالت میں آپ کا نام پکارا گیا ہے، دو صورتیں ہیں، یا تو آپ عدالت میں ہو یا پھر وکیل ہو۔ آپ عدالت میں نہیں ہیں، آپ کا نام پکارا گیا ہے، آپ وہاں پر جا نہیں سکتے۔ میں نے کہا قانون ہے کہ آپ اپنا کیس خود لڑ سکتے ہیں، لیکن نہ تو آپ کو قانون کے بارے میں علم ہے اور نہ آپ کی رسائی کو حقیقت ہے۔ اس لیے یسوع مسیح کو اپنا وکیل کر لیں۔ میں نے کہا تصور کریں آپ کا نام پکارا گیا ہے اور خدا نے گناہوں کی بہت بڑی لسٹ چل رہی ہے۔
आजिम भाई ये भी गुनाह किया, ये भी गुनाह किया, सहमे हुए खड़े, लिस्ट चल रही, सहमे हुए हैं। इससे पहले कि जज नीचे लिखे अपनी मौत और कलम को तोड़ दे, यीशु मसीह का नहीं नहीं नहीं, मैं जानता हूँ इसने तेरी शरीयत को तोड़ा है, ये तेरे हुक्मों के खिलाफ रहा है, इसने वो काम किए हैं जो तेरे खिलाफ हैं, लेकिन बाप इसने एक काम किया, इसने मुझे कबूल किया, इसने मेरी सारी नेकियां इसके खाते में डाल दी और इसकी मौत मेरे खाते में डाल दी, जो मैं मार चुका हूँ, जो मैं मार चुका हूँ। अदालत खामोश हो जाती है और थोड़ी देर बाद ऐलान होता है, इसको बाइज्जत बरी किया जाता है क्योंकि इसका फिदिया दे चुका है और आइज़त भाई आप बच सकते हैं। कितनी बड़ी खुशी की बात है, ये खुशी की बात है कि नहीं? बाप बच जाते हैं और फरिश्ते कहते हैं कदूस कदूस। अगर आप रोमियो का खाते उसके चौथे बाप की 25 आयत में पढ़े तो लिखा है वो हमारे गुनाहों के लिए हवाले किया गया, वो हमारे गुनाह, रोमियो चौथा बाप 25 है, वो हमारे गुनाहों के लिए हवाले कर दिया गया और हमको रास्त बार ठुराने के लिए जलाया गया। मानदार हमारा मसला ही हो रहा था, एक तो हम नाराज थे, एक हम गुनाहगार थे। क्या हुआ? वो हमारे गुनाहों के लिए हवाले किया गया क्योंकि हम गुनाहगार थे और हमको रास्त बार ठुराने के लिए चाहिए। हमारा मैंने कहा मसला हो रहा था और इस मसले पूरे मसले के हल के लिए यीशु मसीह को सलीब पर चढ़ना पड़ा और फिर जी उठना पड़ा क्योंकि हम रास्त पर ठुराए जाए, हमारी नाराजगी जाती रहे। यीशु मसीह आसमान से आए थे आसमानियों की तरफ से, अब जमीन से गए हैं जमीनियों की तरफ से और वो चाहते हैं कि आज ही रात आप उसे रुकी। इस जिंदगी का पता नहीं आप सुबह होगी या नहीं, अभी वक्त है, मौका है, उसको अपना वकील कर दे, फिर आप से फिर किसी अदालत का पर अख्तियार नहीं, फिर अमान के साथ आपकी अदालत सलीब पर हो चुकी होगी क्योंकि आप बचाए हुए खुदा के कलाम हमारे दरमियान महबूब भाई हैं, सदर पास हैं, जिंदा पाक नाम की शुक्रगुजारी की दुआ में हमारी रहनुमाई करें। हम सब अपने सर को झुकाएं और उसकी ज़ाते अंदर से शुक्रगुजारी के अल्फाजों को, उसी कुर्बानी को अपने होठों से गुजराएं। आसमान और ज़मीन के मालिक का खुदा, हम सब तहे दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हैं मेरे खुदा, तो इस बेटे की उस अजीम कुर्बानी के लिए मेरे खुदा, जिसके वसीला से मेरे खुदा आज तेरा बंदा तेरी रूह के वसीला से हम में से हर एक के साथ हम कलाम हो सके मेरे खुदा। हम तेरे शुक्र करते हैं मेरे खुदा तेरे बेटे के जख्मी हाथों के लिए मेरे खुदा, जिसकी वजह से आज हम तेरी हजूरी में मौजूद हैं और खड़े होकर मेरे खुदा तेरी हजूरी में उन अल्फाजों को गुजारते हैं मेरे खुदा जो हमारी जिंदगी को तब्दील करने के लिए तेरी रूह के वसीला से हम में से होते हैं मेरे खुदा। ऐ बाप इस कलाम के लिए तेरी तरह से शुक्र गुजार है मेरे खुदा, जिसमें हम सीख पाए कि किस तरह से अदालत के दिन मेरे खुदा तेरे बेटे की अजीम कुर्बानी हम सबकी जिंदगियों के लिए कारगर साबित होगी मेरे खुदा। तेरे बंदा को तेरी हजूरी में लाता हूँ मेरे खुदा, जिसमें इतनी तफसील से, इतनी इगाकत से मेरे खुदा, इतनी खूबसूरती से मेरे खुदा तेरे बेटे की अजीम कुर्बानी को कारगर साबित फरमाया मेरे खुदा, जिस कुर्बानी को मेरे खुदा हम सबकी जिंदगियों के लिए, हमेशा की जिंदगी के लिए मेरे खुदा इस्तेमाल किया जा सकता है मेरे खुदा। हम शुक्र करते हैं मेरे खुदा कि तेरा बंदा उस कुर्बानी के उस अजीम कंसेप्ट को हमारी जिंदगियों में बयान कर पाया मेरे खुदा। तेरे ज़रिए में मिन्नत है मेरे खुदा कि उस कुर्बानी के जज्बे को हम सबकी जिंदगियों में कायम कर मेरे खुदा। हम समझ पाए कि किस तरह से तेरे बेटे का लहू हमारी जिंदगियों को तब्दील करता है, किस तरह से वो हमारी जिंदगियों में शिफा तसल्ली का काम करता है मेरे खुदा। हम सब मेरे खुदा तेरे बेटे की कुर्बानी को समझ पाए।
और मेरे खुदा चूंकि अब आखिरी ज़माना में है तो तेरा रूह ही है जो उसकी कुर्बानी को हमारी समझ में डाल सकता है मेरे खुदा। तो तेरी हुजूरी में मिन्नत है उसके गहरे मसा को हमें सर के साथ होने दे। हम रूह के वसीला से उन भेदों को, उन भेद की बातों को समझ पाए मेरे खुदा। तेरे कलाम के मुताबिक हम अपनी जिंदगी को गुजार पाए। ये सब कुछ मांगता हूँ तेरे प्यारे बेटे यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। हालेलुया। हम मान भाई की रहनुमाई में गीत गाएंगे, उसी के दौरान हम सब अपने हदीये नज़राने खुदा उनकी हज़ूर में पेश करेंगे। Hallelujah, hallelujah.
मोहब्बत का इजहार ये है कि हम उसके हुक्मों पर अमल करें। हम इस खूबसूरत गीत के लिए, अहकामात के लिए खुदा के नहायत शुक्रगुजार हैं। अभी वक्त है कि हम एक शिफाइया दुआ के लिए, वो लोग खासकर जो इस चीज़ को महसूस करते हैं कि उनके लिए दुआ की जाए, अपने कदमों पर खड़े हों। बेटा दाइन है, सिस्टर आइन है, आपका बेटा जिसके हार्ट का प्रॉब्लम है, सो हम उनके लिए भी क्लिसियाई तौर पर भी शिफा जाएंगे। सर्जरी रिकमेंड की गई है और काफ़ी एक्सपेंसिव है, सो हम उस चीज़ को दुआ में रखेंगे। दानिश भाई के लिए, शरण की मामा के लिए, और जितने भी यहाँ पे मौजूद हैं और जिनकी दरख्वास्तें हमें पता है, हम सब उनका नाम बनाम याद करते हुए दुआ करेंगे। सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, पाक रूह की हुजूरी को महसूस करेंगे और उस शिफा को रिसीव करेंगे। हालेलुया। सब अपनी आंखों को बंद रखिए, सर को झुकाए रखिए और दुआ सब दुआ करेंगे। मौत के लिए उस एनवायरमेंट को क्रिएट, उस एटमॉस्फेयर को क्रिएट करेंगे। हालेलुया, हालेलुया, सब दुआ करेंगे। हालेलुया। आपके लिए आज खुदा का खाक आपकी जिंदगी में
سے مانگتے ہیں کہ تجھ سے پا لیا یہ دعا تیرے بیٹے اپنے خدا یسوع مسیح سے آمین۔ جیسے کہ تسی نے سکھایا اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے تیرا نام پاک مانا جائے تیری بادشاہی آئے تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دی اور جس طرح ہم اپنے گناہگاروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا، پھر بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہیں آمین۔ خداوند تمہیں برکت اور تمہیں مبارک دے۔ خداوند اپنے چہرے کا نور تم پر جلوہ کر فرمائے اور تم پر مہربان رہے۔ خداوند اپنا چہرہ تمہاری طرف متوجہ کرے اور تمہیں سلامتی بخشے۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شراکت، روح زمین پر تمام مقدسین کے ساتھ، حاضر جماعت کے ساتھ اور ملک پاکستان کے ساتھ اب سے ہمیشہ تک ہوتی ہے۔ آمین۔ हालेलुया। इबादत का वक्त खत्म होना चाहता है, एक दूसरे से मिलकर पहले से घरों को रुचक हो। सुबह पाक साबत की इबादत 9:30 बजे है। आप सब आए अपने खानदान को साथ लाएं ताकि हम सब मिलकर जिंदा खुदा के नाम को इज्जत और जलाल दें। शुक्रिया।